बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। साजिद यूट्यूब चैनल के साथ शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो दिलों के बेत खूब जानते हैं और हमारे शरीक से भी ज़्यादा करीब हैं। दुरूद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पाक जो छः तखलीक़ कायनात हैं। आज बल्कि रात से जो है वो जस्टिफाई से काजी साहब के बारे में एक वीडियो जो है वो बहुत ज़्यादा वायरल हुई और इतनी वायरल हुई कि उस पर जो है मेरे ख्याल है इस वक्त सबसे मीम्स जो बने हैं एक रात के और एक दिन के अंदर मुझे नहीं लगता कि इतने मीम्स जो हैं वो किसी और वीडियो पे जो हैं वो बने होंगे जो मेरे नाक़िस नॉलेज के मुताबिक। तो बात सिर्फ इतनी करनी है कि एक अखलाकी लिहाज से देखा जाए तो हम इसकी जो है मसम्मत करते हैं, लेकिन जब हम मसम्मत का सोचते हैं, जब मेरे जहन में ये बात मजम्मत करने का लफ्ज़ आता है, क्योंकि मैं अगर हम इसको एनालाइज करें अपने खुद के साथ, तो हम कहीं पे जाएं और हम पे हमारी फैमिली के सामने इस तरह से जो है वो इस तरह का रवैया अख्तियार हो अगली की तरफ से, तो जो है वो काफ़ी एम्बेरसमेंट तो अलग है, लेकिन जो पूरी मतलब आप एक पूरे पाकिस्तान में जो है आपको लोग जानते हों और आप बहुत बड़े ओहदे पर फायज हों, तो ऐसी सूरत में आपके लिए जो है वो काफ़ी एम्बेरसमेंट का बायस बनता है। लेकिन इसका जो है जब मजम्मत के बारे में सोचते हैं तो साथ ही जो है 2 दिन पहले जो है इस्लामिया यूनिवर्सिटी की जो डायरेक्टर पेश हुई और उसकी जिस तरह से जो है एक खातून की तस्लील की गई सुप्रीम कोर्ट में जो है, और करने वाले कौन थे? जस्टिस फाइज़ काजी साहब। मुझे सबसे पहले जब ये बल्कि यूँ कह लें कि जो पहली एक दो वीडियो वायरल हुई या एक दो, तो उससे में जो देखने वालों में से थी, मैं भी थी, तो उसी वक़्त मेरे ज़हन में आया कि ये दुनिया मक्काफ़ाती अमल है। आप जो यहाँ पे बोएंगे ना सिर्फ आप आखिरत में काटेंगे, बल्कि फौरी तौर पर जो है अल्लाह ताला जो है उस आपका उसका जो है बदल वो भी यहीं पे दे देंगे। वो आपके नेक कर्म हो या आपके जो हैं वो बुरे कर्म हों। अब अगर देखें तो उस खातून के साथ काजी साहब का जो है इस तरह का नारवा सलूक जो है और इंतहाई मतलब जिसको कह लें कि इंसल्ट के साथ जिस तरह से उन्होंने कहा कि ये ड्रामेबाजी कर रही हैं एक पढ़ी लिखी खातून के साथ, और फिर सबसे पहले एक औरत के साथ, इस तरह का काजी साहब का जो रवैया था तो दुख इंतहा का था। वो औरत अपने हस्बैंड को किस तरह से या जो भी इसको व्हील चेयर पे लेके आए थे किस तरह से रोक रही थी, तो वो मेरे आंखों के सामने वो जो है वो विजुअल जो है वो जाता नहीं है। हमारे मुल्क में जो है मर्दों की तो इज्जत जो है वो दूर की बात, एक पार्टी या सहाफत पे आ जाएं बात, तो हमने जो है नहीं छोड़ा किसी की इज्जत को, नहीं हमने चादर चार दीवारी जो है वो पमाल की। अगर अब एक जो सहाफ़ी जैसे कि इमरान रियाज भाई जो हैं उन्होंने फेवर की कि इस तरह से फैमिली के साथ नहीं होना चाहिए, मैं भी बात करती हूँ कि इस तरह फैमिली के साथ नहीं होना चाहिए, लेकिन आप इसके दूसरे सर्कमस्टेंसेस देखें। आप ये देखें कि अवाम के अंदर जो है वो गुस्सा कितना है। आपको हक हासिल है, आपके पास सीट है, आप जिसको मर्जी अपने जूते की नोक पे रखने के लिए जो है वो तैयार हैं। आप उनको उठवाएं, उनको बंद कर दें, उनके साथ जुल्म करें, सारा कुछ करवाएं, जो जिस हद तक आप जा सकते हैं। तो एक बंदे ने लानत भेजी, पता नहीं उसके अंदर किस कदर गुस्सा था, किस कदर नफरत थी। उसने कोई ये सोचे कि इमरान खान की फेवर में आकर इनको लानत नहीं भेजी। हो सकता है कि उसके साथ काजी जिस तरह से जैसे फाजी सा काजी साहब का रवैया है अदालत में, और ये वकला बरादरी जो है सबसे बेहतरीन तौर पर जानती है कि जैसे फाजी सा काजी साहब का रवैया जो है उन्होंने किस तरह का अख्तियार किया। आप मेरी बात से इख्तलाफ करेंगे, बहुत सारे लोग इख्तलाफ करेंगे जो पढ़े लिखे हैं, मैं लेकिन जो है मेरा भी एक रुतबा है, पढ़ने लिखने के हवाले से भी है। तो मैं इस बात की जो है पुरजोर मजम्मत करती हूँ उस दिन की जो उन इस्लामिक यूनिवर्सिटी की उस प्रोफेसर उस डायरेक्टर के साथ किया गया, और वो इस वजह से कि सिर्फ काजी साहब के दोस्त को निकालने के लिए, करीबी बंदे को निकालने के लिए। तो हर शख्स की इज्जत होती है। आज ये जो बात है ये उसने लड़के ने या मालिक ने ये वाले जो जुमले दोहराए
اور میرا جو ہے بات کرنا ان کو دوبارہ سے ریپیٹ کرنا جو ہے میں خود مناسب نہیں سمجھتی، لیکن آپ اپنے گریبان میں جھانکیں اور یہ آپ کے لیے سبق ہے، بجائے آپ کو اس کی بیکری کے بند کروانے کے سوچیں، اس کی فیملی کو اٹھوانے کا سوچیں، تو اپنے گریبان میں جھانکیں کہ آیا ہم اس دنیا میں جو ہے عزت سے بڑھ کے کچھ نہیں ہے۔ دولت شہرت عزت، دولت شہرت عہدے سب آنی جانی چیزیں ہیں، لیکن جو ہے عزت ایک دفعہ چلی جائے۔ وہ آپ کو ایک بادشاہ کی کہانی یاد ہوگی کہ اس کو کسی آدمی نے آ کے کہا کہ بادشاہ سلامت جو ہیں آپ کی بیٹی جو ہے وہ تو کسی کے ساتھ چلی گئی ہیں۔ جب بادشاہ سلامت جب کمرے میں جا کے دیکھا تو ان کی بیٹی موجود تھی، لیکن جو ہے بیٹی نے کہا کہ اپنے والد سے کہا کہ میں تو یہاں پہ موجود ہوں، تو آپ کس طرح سے مطلب، انہوں نے کہا بیٹا اب بات تو نکل چکی، آپ موجود تھیں، آپ گھر میں موجود تھی، نکل چکی، لیکن بدنامی تو ہو چکی، تو جیسے فائز قاضی صاحب کی بدنامی تو ہو چکی، واپس نہیں ہو سکتی۔ اور تاحیات جو ہے کرسٹیسیا جو ہے ان کے لیے جو ہے ایک سبق جو ہے، اگر یہ سبق لینا چاہے، جو کہ لگتا نہیں ہے جیسے فائز قاضی صاحب، انہوں نے اس عوام کو جو ہے، انہوں نے اور چیف الیکشن کمشنر نے مل کر جو ہے اس عوام کی جو درگت بنائی ہے، جن تکلیف میں ہیں، آپ اس بات کا اندازہ نہیں کر سکتے، آپ امیجن نہیں کر سکتے کہ ایک چھوٹی سی بچی جو ہے میں نے دیکھی، اس کے شرٹ جو ہے وہ بلڈ سے بری ہو، اور وہ اسے پوچھا کہ بیٹے آپ مطلب کیا کرتی ہو، اسکول نہیں جاتی؟ کہہ رہی میں اسکول جا رہی ہوں، اسکول یونیفارم میں میں نے بچی کو دیکھا، تو کہتی میں نے کہا آپ نے اپنا علاج بیٹے 1 یا 2 کلاس آئی تھنک، یہ کنفرم نہیں ہے مجھے کہ اس نے صحیح طرح سے، مجھے یاد نہیں کہ کون سی کلاس بتائی ہوگی، تو وہ بچی جو ہے وہ، میں نے کہا بیٹے آپ یہ جب دیکھا تو پریٹ ہوا تھا اس کا پیٹ کا، آئی ڈونٹ نو کس چیز کا پریٹ تھا، بٹ بلڈ سے بھری۔ میں نے کہا بیٹے آپ اس کا علاج اپنی والدہ سے کہیں کہ کیوں نہیں کرواتی؟ تو کہتی امی کہتی ہیں کہ میرے پاس پیسے نہیں ہیں۔ اور آپ اشرافیہ نے جو ہے جب ملک کا یہ بیڑا غرق کیا ہے، تو اس طرح کے جو، یہ بہت معمولی، آپ کے لیے شاید یہ مطلب زیادہ بن گیا ہے، یہ بہت معمولی واقعہ ہے، لوگوں کے اندر اس قدر نفرت پیدا ہو چکی ہے، اس قدر نفرت پیدا ہو چکی ہے کہ اس کا آپ اندازہ نہیں کر سکتے۔ اس کی وجہ آپ نے کیا لے کے جانا ہے؟ یہ دولت، میں نے بار بار کہا ہے، یہ دولت ادھر رہ جانی، سب کچھ ادھر رہ جانا ہے، ختم ہو جانا ہے، لیکن عزت اور آپ کے جو نیک عمل ہیں وہ آپ کے ساتھ آنے ہیں۔ تو آپ اس بات پہ کیوں یقین نہیں کرتے؟ قرآن پاک ہمیں کس طرف بلاتا ہے، ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات جو ہیں وہ کیا ہیں؟ وہ یہی کچھ ہیں جو ہمیں نیکی کی طرف جو ہیں وہ لے کے جاتی ہیں۔ تو خدا را آپ کے اپنے رویے جو ہیں لوگوں کو اس طرح کے جو ہیں، آپ آج اس قوم کو بدتمیز کہیں، بد تہذیب کہیں، جو مرضی بھی کہیں، لیکن اس وقت جو ہے اس قوم کے ساتھ جس طرح کا رویہ اختیار کیا جا رہا ہے، تو یہ قوم کی طرف سے اس طرح کا ایک یہ چھوٹا سا ری ایکشن ہے، اس سے بڑے ری ایکشن بھی آ سکتے ہیں۔ تو لہٰذا اپنے آپ کو ابھی بھی سنبھال لیں اور اس ملک کو بھی سنبھال لیں، کیونکہ عوام کے پاس جو ہے جب وہ اپنے علاج، یہ میں اس بچی کا ذکر اس لیے کیا کہ ان کے لیے آپ کیا معنی رکھتے ہیں آپ کے عہدے، اور کیا معنی رکھتے ہیں یہ ملک ان بچوں کے لیے جن کے پاس علاج کے لیے پیسے نہیں ہیں۔ یہ حالات جو ہیں ہو گئے ہیں۔ اور میں کچھ ایک حصے میں گئی اور وہاں پہ یہ سروے کروایا، تو آج سے جو 3 سال پہلے لوگوں کی حالت تھی، معاشی حالت تھی، وہ جو ہے اگر 50 پہ تھی تو 0 پہ آ چکی ہوئی ہے۔ اس کا ذمہ داری لینے کو کوئی تیار نہیں ہے، تو اس کے قصوروار کون ہیں؟ حکمران، اور حکمران ہی اس کا جواب دیں ہیں۔ اور سپریم کورٹ جو ہے، سپریم کورٹ کا اصل کام کیا ہے؟ سپریم کورٹ کا اصل کام جو ہے لوگوں کو انصاف مہیا کرنا ہے، بٹ افسوس کہ انصاف مہیا نہیں کرنا یہ پہلا ری ایکشن ہے۔ اس کے بعد مزید عوام کے ری ایکشن آئیں گے، کیونکہ پہلے تو جسٹ سیاسی ری ایکشن آ رہے تھے، لیکن اب جو ہے عوام کے، کہتے ہیں ایک دفعہ تاڑا چاکا کھل گیا تو اس تو بعد جنا ہے نا، پھر تسی یودی لائن ویکھو گے تے خدا را ہجے بھی سمجھ جاؤ تے اس قوم کو لو معذرت کرو، اس قوم کے ساتھ جو ہیں وہ آپ بنائیں، اس قوم سے معافی مانگے آپ نے جو اس قوم کے ساتھ ظلم کیے ہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔